अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज की इस वीडियो लेक्चर में हम स्कूल बेस असेसमेंट 2021 ग्रेड 5 सोशल स्टडी के आंसर की के बारे में डिस्कस करेंगे। तो बगैर वक्त ज़ाया किए बगैर हम अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्योंकि वीडियो को मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाता है। ज़मीन के किसी खास हिस्से को किसी हमवार सतह पर पैमाने के मुताबिक मुंतकिल करना नक्शा कहलाता है। खत इस्तफा 0 दर्जा है तो बात से पाकिस्तान एक इस्लामी मुल्क है, लिहाजा वो दुनिया में कायम करना चाहता है अमन। ऑप्शन ए। इस तरह आगे है, ज़मीन की सतह की बसरी नुमाइंदगी को कहते हैं नक्शा। नक्शे की इकसाम है 3। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, ग्लोब मॉडल है ज़मीन का। पाकिस्तान के मुस्लिम हमसाया ममालिक ये हैं, ईरान और अफगानिस्तान। आगे नेक्स्ट है, ईरान ऐसा ख्याली खत जो ज़मीन के ग्लोब को 2 हिस्सों में तकसीम करता है कहलाता है इस्तवा। तूल बात के लिहाज से दुनिया का वक्त कितने टाइम जोन में तकसीम किया गया है? 24 टाइम जोन में। ऑप्शन सी। आगे है हमारे पास है, पाकिस्तान के हमसाया मुल्क की दारुस्त फहरिस्त है, चीन, भारत, ईरान। नक्शे अहम टूल हैं जो हमारी मदद करते हैं। किस चीज़ में मदद करते हैं जी? मुख्तलिफ जगह के मुकामात तलाश करने में। ऑप्शन सी। इल्मी मसाइल को हल करने के लिए पाकिस्तान की तरजीह होती है बातचीत। दुनिया के कितने बड़े आज़म हैं ये आपको पता होगा, 7। आगे पाकिस्तान के मशरक़ में कौन सा मुल्क वाक़ है? इंडिया, भारत। पाकिस्तान के कितने सूबे हैं? 4। ऑप्शन बी। आगे है हमारे पास खतूत तूल बल के दर्जों की तादाद है 360 डिग्री। काकराकरम के पहाड़ों के दरमियान कौन सी वादी है? गिलगित। मरी सिलसिला में वाक़या है हिमालय। पाकिस्तान के किस कुदरती खित्ते में सालाना 10 इंच से बारिश भी जो है वो कम होती है? सरा में। पाकिस्तान और चीन के दरमियान अहम तिजारती बंदरगाहें किस पहाड़ी सिलसिले में वाक़ है? काकराकरम। आगे जो है वो हमारे पास है, शाह काकराकरम शाहराह काकराकरम मुल्कों के दरमियान तमीर की गई है, पाकिस्तान और चीन। पहाड़ से कम बुलंद और गैर हमवार इलाका कहलाता है सतह मुर्तफा। आगे नेक्स्ट जो है वो हमारे पास, पाकिस्तान के मैदानी इलाके की खसूसियत ये है कि वो इसकी मिट्टी सरखेज है। अफगानिस्तान और शुमाली पाकिस्तान की सरहद के साथ पहाड़ी सिलसिला हिंदू कुश का। आगे नेक्स्ट जो है वो हमारे पास है, गाड़ियों में पेट्रोल की बजाय गैस इस्तेमाल करने से हम कम कर सकते हैं आलूदगी। मानसून की वजह से कहाँ से सबसे ज़्यादा बारिश रिकॉर्ड की जाती है? मरी। ऑप्शन सी। आगे जो है वो हमारे पास, सराह में लोग सवारी के लिए इस्तेमाल करते हैं ऊँट। मौसम पाकिस्तान में कितने मौसम पाए जाते हैं? 4, आपको पता ही है इसका। आगे इलामा इकबाल ने खुतबा आलाबाद दिया 1930। इस शहर का नाम बताएं जहाँ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी गई। जो है वो हमारे पास ढाका में। ऑप्शन ए। अशरा जो है वो मुहीत होता है, कितने साल पर मुहीत होता है? 10 साल पर। अशरा 10 निकला है, अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान बुनियादी फ़र्क की नोयत मज़हबी है। आगे जो है वो हमारे पास, फ़ौज की हुकूमत और इक़्तिदार को कहते हैं मार्शल लॉ। चाँद ज़मीन के गिर्द एक मुकम्मल चक्कर मुकम्मल करता है वन टाइम में, एक बार। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगों की वजह है सियासत जम्मू कश्मीर। दो कौमी नज़रिए की रूह से हिंदुस्तान में दो कौमों से मुराद मुसलमान और हिंदू। आगे, किन इंतखाबात में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने तमाम मुखालिफ सियासी पार्टियों को शिकस्त दी? 1945 से 1946। हिंदू का और मुसलमानों के दरमियान वो बुनियादी फ़र्क जो क़याम पाकिस्तान का सबसे सबब बना, उसकी नोयत थी मज़हबी। ऑप्शन बी। तो कौमी नज़रिए की बुनियादी वजह क्या थी? हिंदू मुस्लिम इख्तलाफात। आगे जो है वो हमारे पास, इस्लामी दुनिया की वहद आदमी हुआ था पाकिस्तान, माहिदा लिखनऊ तय पाया 1916 में। आगे जो है वो हमारे पास क्वेश्चन है, 1930 में इलामा इकबाल ने तारीखी खुतबा दिया इलाहाबाद। शमसी कैलेंडर की इब्तिदा किस नबी अलैहिस्सलाम की पैदाइश से हुई? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की। आगे जो है वो, शमसी कैलेंडर में कौन सा महीना सबसे कम दिनों का है? फरवरी। ए। आगे जो है वो हमारे पास क्या है, मुसलमानों के लिए अलग वतन बनाने के मुताबिक बुनियादी वजह थी इस्लामी हुकूमत बनाना। तहरीक पाकिस्तान का सबसे अहम सबब मजहबी तनाज़ात। ऑप्शन जो है वो ए है।
مسلمانوں کے لیے الگ ریاست حاصل کرنے کی بنیادی وجہ تھی تو قومی نظریہ پاکستان مطابق ایک پاکستانی کو چاہیے اسلامی تعلیمات پر عمل کرنا. آپشن پہ اب یہی ہے. پاکستان کی سب سے اعلیٰ عدالت ہے سپریم کورٹ. قواعد و ضوابط کے مجموعے کو کہتے ہیں آئین. آگے کانسٹیٹیوشن جس کو کہتے ہیں. آگے مدرجہ ذیل میں سے کون پاکستان کے مسائل کو حل کر سکتا ہے؟ حکومت. سرحدوں کی حفاظت اور قدرتی آفات میں مدد کی ذمہ دار کون ہے؟ افواج پاکستان. آپشن سی از کریکٹ. ایسا ادارہ جو قانون کے مطابق فیصلہ کرے عدلیہ. آگے ہر صوبے کے لیے سینٹ کے ممبران کی تعداد ہوتی ہے برابر اکول. آگے جو پاکستان میں حکومت کا انتظامی سربراہ ہوتا ہے وزیر اعظم. پاکستان کے آئین کے تحت وزیر اعظم کے لیے بنیادی طور پر ہونا چاہیے مسلمان. آگے جو ہے وہ ہمارے پاس ہے اسلام نے انتظامیہ کا تصور کیا ہے تصور امن انصاف اور مساوات. آپشن بی از کریکٹ. آگے پاکستان کی ترقی کی راہ میں بڑی رکاوٹیں ہیں مندرجہ ذیل بلا غربت اور ناخواندگی قرضہ خود اعتمادی کی کمی آلودگی اور زمین کی کمی. پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے کیا مسئلہ ہے ہمارے پاس دہشت گردی. افواج پاکستان کا بنیادی فرض ہے سرحدوں کی حفاظت کرنا. آگے نیکسٹ کوسچن ہے ہمارے پاس اسٹوڈنٹ. کمپیوٹر کے صدی کی اہم ایجاد ہے 20ویں. تیز ترین ذریعہ ابلاغ ہے انٹرنیٹ. آگے نیکسٹ کوسچن ہے کمپیوٹر کردار اور روزمرہ زندگی میں اہم ہے کیونکہ یہ بچاتا ہے وقت بھی بچاتا ہے طاقت اور ایندھن بھی فاصلہ اور ٹرانسپورٹ اعلیٰ سبب. آگے کمپیوٹر میں وہ کون سے فائدے دیتے ہیں انٹرنیٹ اور فیکس. معلومات محفوظ کرنا انٹرنیٹ. فیکس حساب کرنا. ٹیلی ویژن باخبر رکھتا ہے دنیا میں رونما ہونے والے واقعات. آگے جو ہے وہ ذرائع ابلاغ زیادہ مفید ہوں گے اگر وہ ہیں سستا اور تیز رفتار. ہم خبریں سن اور دیکھ سکتے ہیں بذریعہ ٹیلی ویژن. آپشن ڈی. آگے جو ہے وہ ہمارے پاس کیا ہے دنیا کو گلوبل ولیج بنانے میں اہم کردار ابلاغ کے کس ذرائع کا ہے انٹرنیٹ. دیہاتی علاقوں میں میلوں کا انعقاد ہوتا ہے فصل کی کٹائی کے بعد. آگے جو ہے وہ ہمارے پاس ہے لوگوں کو مل جل کر رہنا اور مخصوص رسم و رواج کے تحت اپنی پہچان کروانا ہے. ثقافت کی ایک معاشرے کو دوسرے معاشرے سے الگ کرتی ہے کیا چیز ہمارے پاس کلچر. پورے ملک میں منائے جانے والے دن جانے جاتے ہیں قومی تہوار. آگے جو ہے وہ ہمارے پاس ہے پنجاب آبادی کے لحاظ سے ملک کا صوبہ ہے پہلا. 6 ستمبر ہمارا ہے کیا ہے 6 ستمبر ہمارا یوم دفاع ڈیفینس ڈے جس کو کہتے ہیں. عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ربیع الاول کی تاریخ کو منائی جاتی ہے 12ویں تاریخ کو منائی جاتی ہے. آگے جو ہے ہمارے پاس کوسچن ہے اجرک ایک مشہور چادر ہے سندھ کی. آگے جو ہے وہ ہمارے پاس ایک کوسچن عید الاضحیٰ حجاج کے لیے وقت ہے زیارت کا مکہ کی. ہم ہر سال حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ کو عرس مناتے ہیں لاہور میں. آگے نیکسٹ کوسچن ہے صوبہ سندھ مالا مال ہے قدرتی معدنیات زرعی پیداوار. یوم محدود منایا جاتا ہے 1 مئی کو. آگے جو ہے وہ نیکسٹ کوسچن ہے مسلمان روزے رکھتے ہیں ماہ رمضان کے. خیبر پختونخوا کے لوگوں کی تاریخ کے روشن باب کی وجہ ہے ان کی بہادری اور قربانی. یوم پاکستان منایا جاتا ہے مارچ 23 کو. کرسمس کا پیدائش دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام. ہندوؤں کو روشنیوں کا تہوار ہے دیوالی. آگے جو ہے وہ نیکسٹ ہے ہمارے پاس 25 دسمبر ہمارے کس قومی رہنما کی سالگرہ کا دن ہے. قائد اعظم محمد علی جناح. عیسائی برادری کا تہوار ہے کیا تہوار ہے عیسائی برادری کا کرسمس. آگے جو ہے وہ نیکسٹ ہے ہمارے پاس زیادہ تر پاکستانی ہیں مسلمان. سون حلوے کے لیے مشہور شہر ہے ملتان. آگے کیا ہے نیکسٹ کوسچن مسلمان 10 ذی الحج کے دن مناتے ہیں عید الاضحیٰ. آگے نیکسٹ کوسچن ہے ہمارے پاس مسلمان عید الفطر شوال کے خالی جگہ پہلے دن کو مناتے ہیں. عید الاضحیٰ خالی جگہ ذوالحج کو منایا جاتا ہے کب منایا جاتا ہے ہمارے پاس 10ویں کو. تو اسٹوڈنٹ میں ویڈیو کو رول کر رہا ہوں کیونکہ ویڈیو کا ٹائم جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے تو آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں آنسر کی ٹھیک ہے. تو اگر کوئی